हमने इस कानून साजी को कुरान और सुन्नत के मनाफी और आइन के मनाफी तस्वुर किया है। और अगर हमने आपसे ये कहा है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल मौजूद है जहाँ शरीयत इन्वॉल्व हो, वहाँ कम से कम ये चीज़ें वहाँ भेज दी जाएँ ताकि वहाँ से वाज़ेह तौर पर राय आ जाए कि उलमाए किराम क्या कहते हैं, मजहबी लोग क्या कहते हैं। उसमें आईनी माहिरीन भी हैं, कानूनी माहिरीन भी हैं, तमाम मकातब फ़िक्र की नुमाइंदगी है। लेकिन इस तरह आप नज़रअंदाज करके और फिर कानून के पीछे लिखा होता है कि हम अक़वाम मुत्तहिदा, कभी FATF, कभी IMF और उनके मंशूर और फलां के तकाज़ों के मुताबिक कानून साजी कर रहे हैं। हमने तो इस आइन का हल्फ उठाया है, हमने तो अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर का हल्फ नहीं उठाया। तो इस हवाले से या तो लफ्ज़ इस्लामी जमहूरिया से इस्लामी काट दे, तो फिर जमहूरिया कहते रहे, एक सेकुलर निज़ाम है, सेकुलर मुल्क है, इसमें कुरान हदीस की कोई हैसियत नहीं है। जो शख्स जैसे चाहे कानून साजी करे, किसकी पैरवी हो रही है, किस एजेंडे की पैरवी हो रही है, इस पर मैं अपने शदीद एहतजाज इस ऐवान के फ्लोर पर नोट करा रहा हूँ और ये बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि हम ऐसे कानून मुल्क पे चलने नहीं देंगे। आपने जिस तरह के आईनी कवानीन बनाए हैं, जिस तरह के आईनी कवानीन में आपने तरमीम की है, मैं ऐलान करता हूँ कि मैं सरेआम उसकी खिलाफ वर्जी करूंगा और 15 साल और 16 साल और 12 साल और 10 साल के जवानों की शादियां कराऊंगा और उनमें खुद बैठूंगा। आप बताएंगे कि फिर आप किस तरह मेरा मुकाबला करते हैं। मैं आपके कानून को चैलेंज करता हूं, मैं आपकी कानून साजी को चैलेंज करता हूं, मैं आपकी जहनीत को चैलेंज करता हूं। ये क्या तरीका है हमारे मुल्क में मुसलमान कहलाने वाले। यहाँ पर आपके नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा ने फ्लोर पर मेरी गुफ्तगू के जवाब में फरमाया कि हम भी तो अल्लाह और रसूल को मानने वाले हैं, अगर आपकी नज़र में ये उसके खिलाफ है तो आप तरामीम दें। मैंने उनसे फ़ोन पर बात की और मैंने कहा कि आपने फौरी तौर पर मुझे जवाब दिया है, ज़रा अपने माहौल से मशवरा करके आप नुमाइंदगी ले लें, मैंडेट लेकर फिर आप बताएं, हम एक कमेटी बनाकर आपके साथ बात करने को तैयार हैं। उन्होंने कहा ठीक है। उसके बाद कोई सवाल जवाब नहीं है। ये डंग टपाओ वाली सियासत जो है ये शायद मुनासिब नहीं है। पाकिस्तान इस तरह कैसे चलेगा। आप तो जमहूरियत को शिकस्त दे रहे हैं और जो मुसल्लह गिरोह जो बयानिया लेकर उठे हैं, आप कदम कदम पर उनको तक़वियत दे रहे हैं। हमारी तवानाई यहां पर किस बात में ज़ाया हो रही हैं। हम किस चीज के लिए यहां आए हुए हैं। हमने तो आइन का हल्फ उठाया है, हम तो जमहूरियत की बात करते हैं, हम तो पार्लियामेंट की बात करते हैं, हम तो वोट की बात करते हैं। और अगर मजहबी दुनिया वो पाकिस्तान के आइन की नुमाइंदगी करता है, आपके शाना बशाना खड़ा है, आप यहां पर इस किस्म की हरकतें करके जिस तरह आइन को रोंद रहे हैं, जिस तरह अकीदे को रोंद रहे हैं और फिर हमारी तवानाइयों को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। जमहूरियत शिकस्त खा रही है, पूरी दुनिया में शिकस्त खा रही है। और मैंने कल की गुफ्तगू में भी ये कहा था कि पूरी दुनिया में जमहूरियत खत्म हो रही है। अब या सरमायादारियत है और या आमिरियत है और वो राज कर रही है। बात हो रही है बोर्ड ऑफ पीस की, मजलिस-उस-सलाम की, जो मिस्टर ट्रंप का एक नजरिया है। इस नजरिए का आगाज उनके 20 नुकाती फार्मूले से हुआ है। 20 नुकाती फार्मूला अमन के लिए यहां पर आपके वजीर खारजा ने बयान दिया इस हाउस में कि उसमें तब्दीली आई है और हमें बताए बगैर तब्दीलियां लाई गई हैं। जब हमारा उस पर एतराज हो गया, फ्लोर पर हमने अपनी कौम से कहा, नुमाइंदगान कौम से कहा, उसके बाद फिर आंखें बंद करके वहां चले जाना और उनके 20 नुकात को कबूल करने का क्या तस्वुर पैदा हो सकता है। कहीं कोई जमीर, कहीं कोई एक खुद एतमादी अपने ऊपर, कभी अपने मुल्क और कौम पर खुद एतमादी, और आज हम उसमें जा रहे हैं। आप मुझे बताएं कि क्या ट्रंप ने नहीं कहा और कल की तकरीर में नहीं कहा इकोनॉमिक फोरम पर, आज तक जितने मुआहिदात हुए हैं उन तमाम मुआहिदात की तारीख पढ़ लें, उसमें उन्होंने फलस्तीन को सुकेड़ा है और इसराइल को स्पेस दिया है, मुसलसल स्पेस दिया है उसको। बुनियादी बात यह है कि जहां धमकियां हैं, अगर ऐसा किया गया तो मैं ऐसा कर दूंगा, इनकी ऐसी तैसी फेर दूंगा, तबाह बर्बाद कर दूंगा, क्या ये सुलह की आगाज है? दुनिया में अमन कायम करना, गजा में अमन कायम करना, फिलिस्तीन में अमन कायम करना। अफगानिस्तान आए अमन के लिए आ रहे, 20 साल तक ईंट से ईंट बजा दी उसकी। इराक में आए अमन कायम करने के लिए आए हैं, इराक की ईंट से ईंट बजा दिया आपने। लीबिया में आए, हम अमन के लिए आए हैं, लीबिया को तबाह बर्बाद कर दिया, मुनक़सम कर दिया, आज वहां कोई निजाम मौजूद नहीं है। इस्लामी दुनिया को इस वक्त उसने टारगेट बनाया हुआ है। और अगर ये इसराइल लबनान से होता हुआ, शाम से होता हुआ अब ईरान पर भी हमला होगा तो उसके बाद इसराइल कफ्तान पर आपके सरहद पर खड़ा हो जाएगा। कभी सोचा है हमने, कभी इस ऐवान ने सोचा है कि ये पेशरफ्त कहां हो रही है?
یہ پیش رفت آپ کی سرحدات کی طرف ہو رہی ہے، پاکستان کی سرحدات کی طرف ہو رہی ہے۔ اور میں یاد دلانا چاہتا ہوں، ایک بار پھر اس ایوان کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جب اسرائیل وجود میں آیا تو اس کے پہلے صدر نے جو پہلا خارجہ پالیسی سٹیٹمنٹ دیا، اس میں اس نے کہا کہ ہماری خارجہ پالیسی کی اساس ایک نوزائیدہ اسلامی ملک کا خاتمہ ہوگا۔ ان کے عزائم اس کی پیدائش کے دن سے آپ کے خلاف واضح ہیں۔ آپ نے ان کو ناجائز، مغرب کا ناجائز بچہ کہا، اس نے کہا میرا سیاسی زندگی کا آغاز اس مقصد کے لیے ہوگا کہ اس نوزائیدہ ملک کا خاتمہ کروں۔ ان کے ارادے بھی واضح ہیں، آپ کی سوچ بھی واضح ہے۔ اس کے بعد ہم آنکھیں بند کر کے دوڑ جاتے ہیں اور سیاسی قوت ہو ایک ہی جگہ پر دوڑ رہے ہوتے ہیں تاکہ ہم کسی طریقے سے اس بت کو راضی کر سکیں۔ اللہ کے مقابلے میں آج تم ایک ٹرمپ بت کو راضی کرنے کے لیے لگے ہوئے ہو، اس سے بڑا شرک اور نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کو اگر بچائے گا تو اللہ کی ذات بچائے گا، اگر پاکستان کو بچائے گا یہ 99 صفات اللہ کے ضمانت دیں گے۔ خدا کی قسم امریکہ نے آپ کے بنگال کو بھی نہیں بچایا، اور آج اگر یہ ملک ٹوٹے گا تب بھی آپ کو نہیں بچائے گا۔ کچھ خدا کا خوف کرو، ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ایک قوم کی آزادی سلب ہو رہی ہے، 70,000 لوگ شہید کر دیے گئے ہیں، 1 لاکھ سے زیادہ بیماری اور بھوک سے مر گئے ہیں، 1.5 لاکھ سے زیادہ بے گھر ہو چکے ہیں، اور اس کے باوجود ہم ایسے صلح کو قبول کر رہے ہیں، ایسے فورم پر جا رہے ہیں جس کا آغاز دھمکیوں سے ہو رہا ہے، جس کا آغاز ایک فریق کو۔ اور اسرائیل کہتے ہیں اقوام متحدہ میں بھی تو اسرائیل بیٹھا ہے تو پاکستان بھی بیٹھتا ہے، سلامتی کونسل میں بھی تو اسرائیل بیٹھتا ہے تو پاکستان بھی بیٹھتا ہے۔ اگر یہ دلیل ہے آپ کی تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ 1948 سے لے کر آج تک آپ کے پاسپورٹ پر کیوں لکھا ہوا ہے کہ سارے ویزے لگ سکتے ہیں سوائے اسرائیل کے؟ اگر بیٹھنا کسی جگہ پر کسی فورم پر وہ دلیل ہے، لیکن آج وہ غزہ کے معاملے میں صرف فریق ہی نہیں قاتل ہے، اور عالمی عدالت انصاف نے اس کو مجرم قرار دیا ہے اور یہ حکم دیا کہ جہاں سے وہ گزرے کسی بھی ملک میں اس کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ مگر امریکہ میں بھی اس کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، ٹرمپ بھی اس کو پروٹوکول دے رہا ہے، اور ایک قاتل، ایک فریق آج وہ صلح کے میز پر بیٹھا ہوگا، ساری جگہ کردار ادا کرے گا۔ کوئی ہے خدا کا خوف کہیں پر؟ کرو، سب کچھ کرو، ہمیں امن چاہیے، لیکن امن چاہیے کہ بھی راستے ہوتے ہیں۔ ہم قبائلی لوگ ہیں، جرگوں کو جانتے ہیں، صلح کے اصولوں کو جانتے ہیں، کس طرح معاملات ہوتے ہیں۔ جناب اسپیکر، پاکستان پر رحم کرو خدا کے لیے۔ ہندوستان ہمارا دشمن، افغانستان سے ہماری لڑائی، چین ہم سے مایوس، ایران کے ہمارے بارے میں تحفظات، ہم جس جغرافیائی ماحول میں گھرے ہوئے ہیں، ہر طرف معاشی ترقی ہو رہی ہے، ایک پاکستان ہے جو ڈوب رہا ہے۔ کیا کبھی آپ نے اپنے ملک کی معیشت کو بہتر بنانے کا سوچا ہے؟ کیا آپ نے کبھی اپنے غریب کو سوچا ہے؟ اس حوالے سے ہم جس طرف جا رہے ہیں یہ پاکستان کے مستقبل کی تاریکی کا ایک اقدام ہے۔ ہم نے پارلیمنٹ سے نہیں پوچھا، آج کم از کم یہاں ایک قرارداد آنی چاہیے۔ جناب اسپیکر، اگر ہمارے اندر ضمیر ہے، میں حکومت سے بھی کہنا چاہتا ہوں، آپ بھی پاکستانی ہیں، اپوزیشن سے بھی کہنا چاہتا ہوں، ہم سب ایک قوم ہیں، کم از کم ان شرائط کی بنیاد پر بورڈ آف پیس کو پارلیمنٹ آج مسرت کر دے۔ اگر پرائم منسٹر صاحب گئے ہیں، انہوں نے اس ایوان کو اعتماد میں نہیں لیا، انہوں نے اپنی کابینہ کو اعتماد میں نہیں لیا، کیوں چلے گئے ہیں اتنے بڑے مسئلے کے اوپر؟ آخر 1 لاکھ لوگ شہید ہوئے ہیں، در بدر ہو گئے ہیں، گھروں سے نکل چکے ہیں، ہمارا کہاں کیا مقام رہ گیا دنیا کے اندر؟ نماز کا ٹائم۔ اس حوالے سے ہمارے بہت تحفظات ہیں، اور اگر اس قسم کے فورم پر ہمارا ملک بیٹھتا ہے، میں آپ کی اس حکومت کو جعلی بھی کہہ چکا ہوں، آپ کی اکثریت کو جبری بھی کہہ چکا ہوں، اور جعلی اور جبری نظام کے خلاف اپنے جہاد کو جاری رکھنا یہ ہمارا قومی فریضہ ہوگا، دینی فریضہ ہوگا، اور انشاءاللہ العزیز یہ جنگ جاری رہے گی، آپ نہیں جیت سکیں گے یہ جنگ۔ اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے، لیکن آپ ذرا مہربانی کریں، ایوان سے کہیں کہ اس طرز عمل کو مسترد کر دے، اور آئیں ایوان سے مشورہ کریں، ملک سے مشورہ کریں، عوام کے نمائندوں سے مشورہ کریں، اپنی کابینہ سے کم از کم مشورہ کریں، اور قانون سازی جہاں پر شریعت انوالو ہو کم از کم اسلامی نظریاتی کونسل میں بھیج دے۔